बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा पहला लेक्चर है और ये होगा फ्रीलांसिंग के बारे में। इसमें 3 चीज़ें मैं कवर करूँगा। एक तो ये कि फ्रीलांसिंग क्या है, आपने सुना भी होगा मगर मैं इसको मज़ीद थोड़ा-सा डिस्क्राइब करूँगा। उसमें ये कि फ्रीलांसिंग में सबसे ज़्यादा मतलूबा हुनर, दुनिया में बहुत सारी वेबसाइट्स चल रही हैं, बहुत सारे बिज़नेस चल रहे हैं, तो आजकल कौन-सा ऐसा हुनर है जो कि सबसे ज़्यादा रिक्वायर्ड है? वो मैं आपको बताऊँगा, मुख्तलिफ हुनर बताऊँगा और उनका कुछ टाइम फ्रेम भी बताऊँगा और ये भी बताऊँगा कि आपको कितना अरसा लगेगा और कौन-कौन सी आपको टूल्स उसके लिए चाहिए होंगे। उसके बाद सबसे जल्द सीखा जाने वाला हुनर, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि सबसे फास्टेस्ट लर्निंग स्किल जो है वो आपकी कौन सी है जो कि आप हासिल कर सकते हैं। तो इसमें स्टेप बाय स्टेप मैं आपको ये सारी चीज़ें बताता हूँ, क्योंकि देखिए आपने जो भी काम करना है उसके लिए एक टाइम रिक्वायर्ड होता है। अगर आपने डिज़ाइनिंग करनी है उसके लिए टाइम रिक्वायर्ड होता है। अगर आपने कुछ कंटेंट राइटिंग करनी है उसके लिए टाइम रिक्वायर्ड होता है। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करनी है उसके लिए टाइम रिक्वायर्ड होता है। तो वो कौन सा ऐसा हुनर है, कौन सी ऐसी स्किल है जिसको आप फौरी तौर पे सीख के और अपना काम शुरू कर सकते हैं, अपनी फ्रीलांसिंग शुरू कर सकते हैं। तो फ्रीलांसिंग से सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने कुछ पॉइंट्स बनाए हैं, इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि फ्रीलांसिंग क्या है। तो फ्रीलांसिंग जैसा कि यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, फ्रीलांसर जो है वो मुस्तकिल किसी कंपनी में जॉब नहीं करता। आपको पता है कंपनी में जॉब करने के लिए 9 टू 5 आपको कंपनी में लाज़मी तौर पे जाना पड़ता है, वहाँ पे हाज़िरी लगवानी पड़ती है, वहाँ पे आपको काम करना पड़ता है। तो फ्रीलांसिंग का जो सबसे बड़ा फ़ायदा है, ये जो इंटरनेट ने आके दिया है, वो ये है कि फ्रीलांसिंग में कोस किसी भी कंपनी में आपको मुश्किल जॉब नहीं करनी पड़ती। फ्रीलांसर मखसूस मुआवज़ा लेकर काम करता है। इसका मतलब ये है कि आप एज़ मच एज़ यू अर्न एज़ यू गो। तो उसमें जितना भी आप काम करते हैं, आपको उतने पैसे मिल जाते हैं, या जितने आप पैसे लेते हैं, आप उतना काम करके दे देते हैं। ये हर एक फ्रीलांसर की अपनी स्किल के हिसाब से उसकी डिमांड होती है, उसकी प्राइस होती है। बहुत सारे ऐसे फ्रीलांसर्स हैं जो कि $5 पर आवर के हिसाब से काम करते हैं। बहुत सारे ऐसे फ्रीलांसर्स हैं जो कि $200 पर आवर में काम करते हैं। तो ये अपनी अपनी स्किल सेट है। अब आपने ये अंदाज़ा लगाना है, आपने ये अपने अंदर स्किल सेट पैदा करनी है कि आपको किस कैटेगरी में जाना है। तो ये मखसूस मुआवज़ा जो है, ये आप अपनी कैसे स्किल्स को डेवलप कर सकते हैं कि जिसमें आप जितना भी मुआवज़ा, आप अपना जितना भी रेट रखें, तो वो क्लाइंट जो है वो आपको देने में राज़ी हो। उसके बाद होता है फ्रीलांसर को वक़्त की कैद नहीं होती। तो ऑब्वियसली जब आप मुस्तकिल किसी कंपनी में काम करते हैं तो उसके लिए आपको 9 टू 5 जॉब की ज़रूरत होती है। मगर ये है कि फ्रीलांसर के लिए वक़्त की कोई कैद नहीं। आप सुबह करें, शाम करें, जब आपको टाइम मिले उस वक़्त करें, मगर काम करना ज़रूर है। इसका मतलब ये नहीं है कि काम को करना ही नहीं है। जो भी टाइम मिले आपको इन टाइम, ऑन टाइम बल्कि आपको काम करना है। अब जब आप काम बिल्कुल वक़्त पर आप करेंगे, तो उसके लिए फिर आपकी रेटिंग भी बढ़ेगी। रेटिंग बढ़ाना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जो भी क्लाइंट जो है वो आपको काम देगा, वो आपको देखेगा कि आपकी परफ़ॉर्मेंस कैसी है। तो 9 टू 5 तो आपकी जॉब नहीं है, और इसमें ये भी है कि आप जितना मर्ज़ी, जो भी आपके पास टाइम है, आपके पास रात को टाइम होता है, सुबह को टाइम होता है, जितना शॉर्ट टाइम होता है, टाइम निकाल के जब भी आपने काम करना है, मगर काम को प्रॉपर तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से काम को करना है, ताकि आपने अपनी वैल्यू बढ़ानी है। अब होता क्या है, किसी भी कंपनी में आप काम करते हैं तो वो कंपनी की वैल्यू बढ़ रही होती है। आप जितना अच्छा काम करेंगे वो कंपनी की वैल्यू बढ़ रही होती है। फ्रीलांसिंग में आप जितना अच्छा काम करेंगे वो आपकी अपनी पर्सनैलिटी की वैल्यू बढ़ रही होती है। आपके अंदर जो क्वालिटीज़ हैं वो ऐड ऑन हो रही होती हैं। तो ये आपने अपने अंदर स्किल ऐसी डेवलप करनी है कि आपका जो मुआवज़ा है, जो रेट है, वो जो भी क्लाइंट है वो आपको लाज़मी बेहतरीन तरीके से दे, और जो भी आप डिमांड करें और क्लाइंट आपको कहे कि ठीक है, यस आई एम एग्री विथ यू। उसके बाद ये है कि जो भी स्किल या हुनर होता है वो इसको मुआवजा लेकर सर्विस फराहम करता है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि जो भी आपका हुनर है, जो भी आपके अंदर स्किल है, फ्रीलांसिंग में कुछ ज़रूरी नहीं कि आपने एक स्किल को लेके चलना है। देखिए, आपने अपने आप को इवैल्यूएट खुद करना है। जब तक आपने अपने आप को इवैल्यूएट ना किया, आपको नहीं पता कि आपके अंदर स्किल्स कौन-सी होंगी। अब आपने देखना है आपके अंदर स्किल्स कौन-सी है। फ्रीलांसिंग में आप हर काम, जो भी आपके अंदर स्किल्स है, वो आप कर सकते हैं।
میں جو اگلا جو پیج ہوگا کہ کون کون سی ایسی سکلز ہیں، آپ خود اپنے آپ میں اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کون سی ایسی آپ کے اندر سکل ہے جس کو آپ سیل کر کے، وہ سروس دے کے آپ بہت ہی اچھے پیسے کما سکتے ہیں۔ تو پیسوں میں جب بات آتی ہے تو سب سے پہلے بات آتی ہے کہ کتنے پیسے۔ تو فری لانسر کے لیے یہ ایک بہت ہی بڑی اپرچونٹی ہے کہ وہ آبویسلی جب آفس میں جاب کر رہا ہوگا تو وہ اس کو ایک مخصوص ہر مہینے تنخواہ ملے گی، اس کے بعد 1 سال کے بعد تنخواہ بڑھے گی، مگر یہاں پہ آپ کی سکل سیٹ آپ کے ہاتھ میں ہوتی ہے، آپ کی ویلیو آپ کے ہاتھ میں ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ فری لانسر جو کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، وہ ماہانہ 25,000 روپے سے لے کے 5 لاکھ، بلکہ اس سے بھی زیادہ روپے کما سکتے ہیں۔ تو یہ اب آپ نے دیکھنا ہے آپ کی سکل کیسی ہے اور کتنے پیسے آپ کما سکتے ہیں۔ وہ کیسے کما سکتے ہیں اس کا میں آپ کو طریقہ کار بھی بتاؤں گا، مگر بات یہ ہے کہ اس کام کو شروع کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کے اندر ڈٹرمینیشن ہونی چاہیے۔ اگر تو آپ کو ضرورت ہے تو آپ کو یہ کورس جاری رکھیں، اگر آپ کو ضرورت نہیں ہے تو بے شک یہیں پہ آپ اس کو بند کر کے تو بیٹھ جائیں اور موبائل پہ ٹائم گزاریں اور جہاں پہ بھی آپ کا دل کرتا ہے ٹائم گزاریں، کیونکہ یہ زندگی بڑی قیمتی ہوتی ہے، اور اس زندگی میں جب آپ نے کچھ نہ کچھ کام کرنا ہے تو اس کو زندگی کو پھر آپ کوالٹی لائف گزار سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ایسے ہی آم، دوسروں کی پکچرز دیکھ کے، دوسروں کی پوسٹس کو دیکھ کے، دوسروں کو ایک کمنٹس کو دیکھ کے، دوسرے کے سٹیٹس کو دیکھ کے لائف گزار دی، تو آپ اندازہ لگائیں کہ آپ نے اپنی لائف کا کتنا قیمتی وقت دوسروں کے لیے گزارا ہے، جو کہ بالکل بے سود ہے۔ اب بہت ساری یہ ایک ایسی فیلڈ ہے کہ جس میں آپ جتنا مرضی ٹائم کو ڈرین کریں، جتنا مرضی ٹائم کو ویسٹ کریں، یہ ہوتا جائے گا اور انٹرسٹنگ سے انٹرسٹنگ چیز آتی جائے گی، مگر آپ کے ہاتھ میں کیا آئے گا؟ کچھ بھی نہیں۔ وقت سب سے قیمتی چیز ہے اور اس کو آپ ضائع نہ ہونے دیں۔ تو آگے چلتے ہیں۔ جو سب سے زیادہ فری لانسنگ کے سب سے زیادہ مطلوبہ اقسام آئیڈیاز، جو فری لانسنگ کی سب سے زیادہ ریکوائرڈ کیٹیگریز ہیں، وہ کون کون سی ہیں؟ اگر آپ کے اندر سکل ہے، اگر آپ ٹیچر ہیں، آپ آن لائن بہت سارے ایسے پلیٹ فارمز ہیں کہ ان کو آپ پڑھا بھی سکتے ہیں، لوگ بائی کرتے ہیں، لوگ آپ کی سکلز کو بائی کرتے ہیں۔ تو اگر آپ کے اندر سکل پڑھانے کی ہے تو وہ بھی میں آپ کو پلیٹ فارمز بتاؤں گا کہ کون کون سے ایسے پلیٹ فارمز ہیں جن پہ آپ جا کے اپنی سکلز کو آپ پڑھا سکتے ہیں، آپ ان سے معاوضہ لے سکتے ہیں۔ مگر سب سے پہلے یہ ساری کی ساری جو سکل سیٹ ہے، ان کو آپ ذرا ایک دفعہ غور کر لیں، پھر آپ نے اپنے اندر ایویلیویشن کرنی ہے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتی ہے کہ ویب سائٹ ڈیولپمنٹ۔ ویب سائٹ ڈیولپمنٹ بھی ایک سکل ہے، مگر اس کے لیے آپ کو ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کا کورس کرنا پڑے گا، اس کے لیے آپ کو کسی نہ کسی انسٹیٹیوٹ کو جوائن کرنا پڑے گا، پھر آپ کو اس کی بیسکس کو سمجھنا پڑے گا۔ بیسکس کو سمجھنے کے بعد آپ کو 2-3 سال ریکوائرڈ ہوں گے ایک اچھا ڈیولپر بننے کے لیے، پھر آپ بہت ہی اچھے پیسے کما سکتے ہیں۔ مگر اسی لیے میں نے کہا تھا کہ بہت ساری ایسی کیٹیگریز ہیں، بہت ساری ایسی سکلز ہیں جو آپ بہت ہی جلدی سیکھ سکتے ہیں، وہ آگے آ رہی ہیں۔ تو اس میں ڈیزائننگ ہے، ڈیزائننگ میں مختلف چیزیں آتی ہیں، جس میں ویب سائٹ ڈیزائننگ آتی ہے، اور اس کے بعد لوگو ڈیزائننگ آتی ہے، اور امبرائڈری ڈیزائننگ بھی آتی ہے۔ اگر آپ کو شوق ہے کہ آپ ڈیزائن بناتے ہیں، آپ بہت ہی اچھے امبرائڈری بھی کرتی ہیں، بڑی اچھی آپ جو بیل بوٹے ہیں وہ بناتی ہیں، وہ بھی سیل ہوتے ہیں، تو ان کے لیے بھی پلیٹ فارمز ہیں، وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کون کون سے ایسے پلیٹ فارمز ہیں۔ مگر اس کے لیے آپ کو سافٹ ویئر کی سکل حاصل کرنی ہوگی، جس طریقے سے کورل ڈرا ہے وہ ایک لائن ورک ہوتا ہے جس کو آپ یوز کر کے یہ ڈیزائنز بناتے ہیں، تو وہ بھی آسان ہے، بالکل آسان ہے سیکھنا، اس کے لیے تھوڑا سا وقت درکار ہوتا ہے، مگر وہ بھی بہت ہی آسان ہے۔ اس کے بعد آ جاتی ہے ڈیٹا انٹری۔ ڈیٹا انٹری میں کیا ہوتا ہے کہ بہت ساری ایسی فرمز ہوتی ہیں جن کے پاس بہت سارا ڈیٹا ہوتا ہے اور وہ اپنے ڈیٹے کو اپنی ویب سائٹ میں انٹر کروانا چاہتے ہیں۔ تو اگر آپ کے پاس یہ بالکل موبائل پہ بھی بڑا ایزیلی ہو سکتا ہے، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے، اگر آپ کے پاس اس کا نالج ہے، اور اگر آپ کے پاس جاب ہے، تو آپ نے صرف ڈیٹا انٹری کرنی ہے، تو وہ آپ کوئکلی کرتے جائیں گے۔ اس کے بعد ہے لیڈز جنریشن کا۔ لیڈ جنریشن بھی ایسے ہی ہوتی ہے کہ بہت ساری ایسی کمپنیز ہوتی ہیں جن کو مختلف ڈیٹا چاہیے ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ کا ای میل ایڈریس ہے
تو بہت سارے آپ کو ای میل ایڈریس، بہت سارے ای میلز آتی ہوں گی، مختلف کمپنی سے آپ کو ای میلز آتی ہوں گی. تو جب وہ ای میلز آپ کو آتی ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ کی ای میل کسی نہ کسی کے پاس ہے. اگر کسی کے پاس ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ای میل بریچ ہوئی ہے. اسی طریقے سے بہت ساری ایسے لوگ ہیں جو کہ مختلف ویب سائٹس پہ جتنا بھی کانٹینٹ ہوتا ہے، جتنی بھی ای میل ہوتی ہیں، وہ ان کو فیچ کرتے ہیں، فیچ کر کے دوسری کمپنیز کو دیتے ہیں. اسے کہتے ہیں ڈیٹا کلیکشن، ڈیٹا یہ جو لیڈ جنریشن، وہ لیڈز پرووائڈ کرتے ہیں. فار ایگزامپل، اگر میں چاہتا ہوں کہ مجھے جو لاہور ہے، لاہور میں جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں، ان ڈاکٹرز کے مجھے فون نمبر چاہیے. لیڈ جنریشن والے لوگ کیا کریں گے کہ وہ مختلف ویب سائٹس پہ جائیں گے، مختلف ڈائریکٹریز پہ جائیں گے، وہاں پہ جتنے بھی ڈاکٹرز ہوں گے ان کے فون نمبرز ہوتے ہیں، ان کے فون نمبر نکالیں گے. وہ کچھ سافٹ ویئرز ہوتے ہیں، سافٹ ویئرز کو رن کرتے ہیں، نکال کے دے دیتے ہیں. وہ پھر پر ڈیٹا کے حساب سے وہ چارج کرتے ہیں. تو یہ ہے لیڈ جنریشن. اس طریقے سے ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہوتی ہے. ڈیجیٹل مارکیٹنگ کیا ہے؟ اس کا ایک پورے کا پورا کورس ہے، میں وہ بھی آپ کو کرواؤں گا انشاءاللہ. اور اس میں آپ نے سمجھنا ہے کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ بہت ہی پاورفل سبجیکٹ ہے. آج کے دور میں اگر کسی کو صحیح طریقے سے ڈیجیٹل مارکیٹنگ آتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی سکسیس یقینی ہوتی ہے اللہ کے فضل و کرم سے. وہ سکسیس کس طریقے سے یقینی ہوتی ہے؟ کیونکہ اسے اسکل سیٹ کا پتہ ہوتا ہے. اسے یہ پتہ ہوتا ہے کہ میری جو پروڈکٹ ہے اس نے کس طریقے سے اوپر جانا ہے، اس نے کس طریقے سے، میں نے آڈینس کو کس طریقے سے اپنی پروڈکٹ کو دکھانا ہے، اپنی سروس کو آڈینس کے ذریعے، آڈینس کو کس طریقے سے دکھانا ہے، اور آپ نے اپنے یوزرز کس طریقے سے گریب کرنے ہیں. آپ نے اپنی پروڈکٹ کی یا کسی کی پروڈکٹ کی مارکیٹ کیسے کرنی ہے، کس طریقے سے آپ، اگر ایک ویب سائٹ کی مارکیٹنگ ہے تو اس پہ کس طریقے سے آپ نے ٹریفک لے کے آنی ہے. تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ. اب ڈیجیٹل مارکیٹنگ مختلف حصوں میں بٹی ہوئی ہے. اس میں جو آرٹیکل رائٹنگ، یہ میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں، پہلے یہ آپ کو بتاؤں گا 2D اینیمیشن. اس میں بہت سارے ایسے چھوٹے چھوٹے سافٹ ویئرز ہوتے ہیں جن کو آپ فوری طور پہ، اگر آپ کے پاس بہت ہلکا پھلکا سا بھی لیپ ٹاپ ہے تو اس میں آپ اس سافٹ ویئر، کیونکہ یہ سافٹ ویئر آن لائن چلتے ہیں، ان کو آپ کے پروسیسر کی ضرورت نہیں ہوتی، ہیوی پروسیسر کی ضرورت نہیں ہوتی. بہت سارے ایسے 2D کے چھوٹے چھوٹے سافٹ ویئرز ہوتے ہیں جن کو آپ صرف اور صرف 1 مہینے کے اندر اندر اس کو سیکھ کے تو آپ جابز لے سکتی ہیں. آپ بہت سارے ایسے ٹولز ہیں ان کے اندر جن کو آپ فوری طور پہ، آپ ایون 2 ہفتے میں بھی آپ کو اسکل ان کا پتہ چل جائے گا کہ یہ کس طریقے سے پلے کیسے ہوتے ہیں. پھر آپ کو تھوڑی سی اس کے اوپر پریکٹس کرنی ہوگی، اور پریکٹس کرنے کے بعد آپ کو جابز بھی اس کی بہت ہی اچھے طریقے سے مل سکتی ہیں. میں آپ کو مختلف جگہ بھی ایسے دکھاؤں گا، مختلف ایسے پلیٹ فارمز دکھاؤں گا جس میں آپ ان کو، ان جتنی بھی جابز ہیں ان کو دیکھ کے، ان کے اوپر بڈنگ لگا کے، یا اپنی سکل کو دوسروں کے پاس دکھا کے آپ جابز لے سکتے ہیں. ان پلیٹ فارم پہ میں بھی آپ کی یہ ہیلپ کر سکتا ہوں کہ اگر آپ ان پلیٹ فارمز پہ اکاؤنٹ بناتے ہیں تو وہ میں بھی آپ کو اس پلیٹ فارم کے ذریعے سے بھی کام دے سکتا ہوں، جس میں یہ ہے کہ آپ کو، مگر آپ کو سب سے پہلے اس کی سکل آنی چاہیے. اس کے بعد آتا ہے آرٹیکل رائٹنگ. اب آرٹیکل رائٹنگ جو ہے یہ بھی بہت ہی موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے. آرٹیکل رائٹنگ کیوں ضروری ہوتی ہے؟ آپ کو پتہ ہے، آپ کو کوئی بھی چیز چاہیے، کسی بھی چیز کی انفارمیشن چاہیے، کسی آپ کو پروڈکٹ کی انفارمیشن چاہیے، تو جب آپ گوگل پہ جاتی ہیں یا آپ کسی بھی ویب سائٹ پہ جاتے ہیں تو اس میں آپ نے دیکھا ہوگا ایک آرٹیکل لکھا ہوتا ہے. اس آرٹیکل میں مختلف انفارمیشن لکھی ہوتی ہے اس چیز کے بارے میں، اس پروڈکٹ کے بارے میں، اس انفارمیشن کے بارے میں، اس سروس کے بارے میں جو آپ کو چاہیے. تو جب وہ آرٹیکل آپ پڑھ رہی ہوتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آرٹیکل کسی نہ کسی نے لکھا ہے. وہ آپ کی سکل سیٹ ہے کہ اگر آپ اس آرٹیکل کی سکل سیٹ کو اگر بہت ہی اچھے طریقے سے اس میں گرپ حاصل کر لیں، آپ اچھا آرٹیکل لکھ لیں، تو دنیا بھری پڑی ہوئی ہے کہ وہ آپ کی اس سکل کو بائی کرے. اور ایک ایک آرٹیکل کے پیسے ہوتے ہیں، ایک ایک ورڈ کے پیسے ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ، پھر بات وہی آ جاتی ہے کہ جتنی آپ کی بہترین سکل ہوتی ہے آپ کا ریٹ پر ورڈ اتنا بڑھتا جاتا ہے. میں بھی بہت سارے جو لوگ ہیں ان سے میں آرٹیکل رائٹنگ کروا رہا ہوں اس وقت.
अब उसके बाद आ जाती है आर्टिकल राइटिंग के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है एसईओ, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। अब ये सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन क्या है, इससे पहले एक प्रूफ रीडिंग है। प्रूफ रीडिंग का मैं आपको बता देता हूँ। बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो आर्टिकल लिखवाती हैं किसी और से और प्रूफ रीडिंग आपसे करवाती है। तो प्रूफ रीडिंग के लिए आपकी स्किल सेट, आपकी इंग्लिश की स्किल सेट होना बहुत ही ज़रूरी है। तो फिर आप प्रूफ रीडिंग के भी जॉब्स ले सकती हैं। इसी तरीके से सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, एसईओ कहते हैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन को। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन क्या होती है, दुनिया में जितनी भी वेबसाइट चल रही हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो सारी की सारी सर्च इंजन ऑप्टिमाइज्ड हों। ऑप्टिमाइज्ड सर्च इंजन ऑप्टिमाइज्ड का मतलब ये होता है कि जिस तरीके से सर्च इंजन बिहेवियर करता है उसके मुताबिक आपकी वेबसाइट होनी चाहिए। क्योंकि आप जब भी गूगल पे कोई चीज़ लिखते हैं तो क्या आता है, सबसे पहले बहुत सारी वेबसाइट्स टॉप पे आती हैं और पहले पेज में जब वेबसाइट्स आती हैं तो आपको अंदाज़ा हो जाता है कि वो जो टॉप पे 10 वेबसाइट्स आ रही हैं वो क्यों आ रही हैं। क्योंकि उनकी जो ऑप्टिमाइजेशन हुई है वेबसाइट्स की, उनके पेजेस की जो ऑप्टिमाइजेशन हुई है वो उस सर्च इंजन के मुताबिक हुई है, जिसकी वजह से सर्च इंजन उनको बहुत ही ज़्यादा अथॉरिटी दे रहा है और उनको ऊपर लेके आ रहा है। उसमें सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में बहुत सारी कैटेगरीज होती है। उस कैटेगरीज में बैक लिंकिंग भी होती है। बैक लिंकिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। बैक लिंकिंग में ये है, ये तो आप अपने मोबाइल पे भी कर सकती हैं। इसमें कोई इतनी ज़्यादा इतने ज़्यादा टूल्स की ज़रूरत नहीं है। स्किल की इस हवाले से आपको स्किल सेट इस हवाले से आपको चाहिए कि आपको पता हो कि बैक लिंकिंग होती क्या है और ये काम किस तरीके से करती है। आगे चल के मैं इसका भी बताऊंगा। और अगर आप ये सीख ले तो आप जब मर्जी बैठे जितने मर्जी पैसे कमाएं तो उसमें आपको बहुत ही बहुत ही अच्छी अर्निंग हो सकती है। इसी तरीके से आर्टिकल सबमिशन है, ये भी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का ही एक सब्जेक्ट है। आर्टिकल सबमिशन क्या होती है कि अब आप एक आर्टिकल आप पढ़ रही हैं, ठीक है। उस आर्टिकल में वो कहाँ पे आर्टिकल है, वो आर्टिकल किसी ना किसी वेबसाइट पे है। मगर आपने देखा होगा कि वो आर्टिकल किसी और वेबसाइट पे है, मगर वो बात किसी और वेबसाइट की कर रहा है, वो आर्टिकल किसी और चीज़ की बात कर रहा है। और उसके दरमियान में एक लिंक होता है। जब उस लिंक को वो डिफरेंट कलर का कोई ना कोई वर्ड होता है, उस वर्ड को जब आप क्लिक करें तो वो रीडायरेक्ट हो जाती है वेबसाइट किसी और वेबसाइट पे, राइट। उसको कहते हैं कि इस आर्टिकल पे बैक लिंक लगा हुआ है किसी दूसरी वेबसाइट का, उसे कहते हैं बैकलिंकिंग। और आर्टिकल जब किसी दूसरी वेबसाइट पे आप पोस्ट करते हैं तो वो होता है कि आपने आर्टिकल सबमिशन की है, किसी और वेबसाइट पे आर्टिकल सबमिशन की है। सो बहुत सारी आर्टिकल सबमिशन की वेबसाइट्स होती हैं जिनके ऊपर आप अपने आर्टिकल्स को पोस्ट करते हैं और उसके बाद उसका फ़ायदा क्या होता है कि उस आर्टिकल से लिंक बैक करते हैं। तो ये बैकलिंकिंग और आर्टिकल सबमिशन ये दोनों जुड़ी हुई हैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन से। और बहुत सारी ये बहुत बड़ी फील्ड है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। और मैं इसको आपको आगे मजीद इसके बारे में बताता रहूँगा। अब हम आते हैं कि बहुत बेहतरीन और जल्द सीखी जाने वाली फ्रीलांसिंग स्किल्स कौन सी ऐसी स्किल्स हैं जो कि बहुत ही बेहतरीन है, फौरी तौर पे आप उसमें कमाई शुरू कर सकते हैं बहुत ही क्विकली। और वो है आर्टिकल राइटिंग। आर्टिकल राइटिंग जो है आजकल बहुत ही हॉट है। इसकी वजह ये है कि ये हॉट सब्जेक्ट और हॉट जॉब इसलिए है क्योंकि जितनी भी वेबसाइट्स हैं वो रिक्वायर करती हैं कि हमारा बहुत ही बेहतर कंटेंट हो। तो अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है तो आप बहुत ही अच्छा अर्न कर सकती हैं या अर्न कर सकते हैं आर्टिकल राइटिंग में। तो उसके बाद जो दूसरी ये आप फौरी स्किल सीख लेंगे आर्टिकल राइटिंग की, तो आप फौरी स्किल सीख लेंगे। उसके बाद आ जाती है बैकलिंकिंग। बैकलिंकिंग क्या चीज़ है, बैकलिंकिंग को भी आप बहुत ही फौरी तौर पे क्विकली सीख सकते हैं, वेरी इजीली। बैकलिंकिंग सिंपल, आपको मुख्तलिफ वेबसाइट्स चाहिए कि कौन कौन सी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर जाके
आपने किसी और वेबसाइट का लिंक लगाना है, उसको कहते हैं बैक लिंकिंग। ये बहुत ही ईजी है और इसमें आपको सिर्फ प्रैक्टिस की ज़रूरत है। उसके बाद है डिफरेंट काइंड्स ऑफ बैकलिंक्स। बैकलिंक की भी मुख्तलिफ इकसाम है कि किस टाइप के बैकलिंक्स हैं, कुछ नो फॉलोज बैकलिंक्स होते हैं। ये सारी की सारी मैं चीज़ें आपको बताऊंगा। मगर अब आपको मैंने छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दिया। अब आपने मुझे बताना है कि आपको कौन सी स्किल सेट अच्छी लगती है। मगर मेरी जो रिकमेंडेशन होगी वो ये वाली होगी, आर्टिकल राइटिंग और बैकलिंकिंग, जिसमें आप फौरी तौर पे पैसे कमाना शुरू कर सकते हैं। तो अगला जो लेक्चर है वो मैं आपके जो जितने भी क्वेश्चंस आएंगे उस हिसाब से मैं अगला लेक्चर प्रिपेयर करूंगा। तो मेरी कोशिश ये होगी कि मैं आपको वीकली 2-3 लेक्चर्स इसी तरीके से देता रहूं। ओके, अल्लाह हाफिज़।